रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कारी साहब एक सवाल आपकी खिदमत में अर्ज करना है। देखें जैसे कल या परसों मियांवाली में एक शख्स ने अपनी छोटी बेटी को गोलियां मार के हलाक कर दिया, तो इसके बारे में हमारा इस्लाम क्या हुक्म देता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। सरकार दो आलम नूर मुजस्सम शफीए मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेटियां तो अल्लाह की रहमत होती हैं, ये तो प्यार करने वाली होती हैं, ये तो कदर करने वाली होती हैं। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों की शान बयान करते हुए हुज़ूर ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने जिसको दो बेटियां दी, कितनी दी? दो बेटियां अता फरमाई, और उसने उनकी परवरिश की, और उसने उनकी अच्छे तरीके से परवरिश की, उनको अदब सिखाया, दीन सिखाया, उनको इस्लाम सिखाया। हुज़ूर ने ऐसे उंगलियाँ की। कैसे उंगलियाँ की हुज़ूर? साहबा ने जो रिवायत हम तक पहुँचाई है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे उंगलियाँ फरमाई। हुज़ूर ने फरमाया मेरे साथ होगा ऐसे मेरे साथ जन्नत में होगा। तो बेटियाँ तो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत है, रहमत ही रहमत है। साहब आप भी बेटियों वाले हैं, हम भी बेटियाँ, भैया अल्हम्दुलिल्लाह 4 बेटियाँ हैं, 1 बेटा है। तो मुझे जितना अपनी बेटियाँ अजीज़ है ना जी, 3 बच्चे मेरे फौत हो गए, उतना यकीन करें बेटा अजीज़ क्यों नहीं है। इस हैसियत से कि वो भी चूँकि वो एक बहुत बड़ी आजमाइश से गुजरा, उसको हम खुसूसी तवज्जो ज़रूर देते हैं, लेकिन हकीकत बात है जितनी उनसीयत बेटियों को मेरे साथ है और मुझे उनके साथ है, शायद इतनी औलाद अगर इसकी जगह बेटे होते तो शायद वाली बात इतना ना होता। और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ बेटियों की फजीलत नहीं बयान फरमाई, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा तौर पर प्यार करके भी दिखाया। मेरे महबूब ने प्यार करके भी दिखाया अमली तौर पर करके। हदीस पाक का मफहूम है कि अम्मा आयशा फरमाती हैं हम घर में थे तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी घर में तशरीफ़ फरमा थे कि जनाब शहज़ादी कौनैन, जनाब सय्यदा तय्यबा ताहिरा ज़ाहिदा आबिदा आमिना साजिदा राकिया कायदा सय्यदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा तशरीफ़ लाईं। तो मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके एहतराम के लिए खड़े हो गए, उनके एहतराम के लिए खड़े हो गए। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कान में कुछ बातें इरशाद फरमाई, तो वो रोने लगी। थोड़ी देर के बाद फिर उनके कान में कुछ बातें इरशाद फरमाई तो वो हंसने लगी। खैर ये हदीस पाक लंबी है, ये और मौजू की तरफ हमें ले जाएगी। यहाँ पे मैं आपको जिस चीज़ के लिए हमने इतने फज़ाइल बयान फरमाए, इससे बेटियों की शान का अंदाज़ा देखिए कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना प्यार फरमा रहे हैं, कितना एक इज्जत और मकाम दे रहे हैं अपनी बेटियों को। और तवज्जो, हदीस पाक का मफहूम है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक बेटा या एक औलाद किसी शख्स की वो अभी दुनिया में तशरीफ नहीं लाई तो वो फौत हो गई, क़यामत के दिन वो अपने वालिदैन की बख्शिश के लिए अल्लाह तबारक व तआला से बाकायदा झगड़ा करेगी। अपने वालिदैन की बख्शिश के लिए बाकायदा झगड़ा करेगी। अल्लाह फरमाएगा ना, ऐ कच्चे बच्चे जा जन्नत में चला जा। तो वो कहेगा या अल्लाह, जिनके ज़रिए मैं दुनिया में आया, जिनके ज़रिए मुझे जन्नत मिल रही है, मैं उनको क्यों ना ले, मैं तो उनको लेके जाऊँगा। बाकायदा कहेगा, झगड़ा करेगा बाकायदा। फिर अल्लाह फरमाएगा, ये अल्फाज है बाकायदा इस बात के, अल्लाह फरमाएगा अय्युहस्सिक्तुल मुरागिब रब्बहु, आए कच्चे बच्चे अपने वालिदैन के बारे में रब से झगड़ा करने वाले, जा तू भी अपने वालिदैन की उंगली पकड़ के उनको जन्नत मिलेगा। सुभान। आज एक अंदोनाक वाक़या पेश आया मियांवाली के अंदर, जहां पे सफ़ाक किस्म के, जालिम किस्म के, जाबिर किस्म के और इंतहाई, मैं कहता हूं उसके लिए मेरे पास लफ्ज़ नहीं, ऐसे बदबख्त इंसान के लिए कि जिसने अपनी बेटी को इस वजह से कत्ल कर दिया कि उसके यहाँ बेटे की पैदाइश क्यों नहीं हुई, बेटी की पैदाइश क्यों नहीं हुई। जालिम
تیرے اختیار میں ہے یا اس عورت کے اختیار میں ہے جس نے اس دنیا کے اندر اس کو لائی؟ یہ تو رب کے اختیار میں ہے کہ رب جسے چاہے بیٹے دے، جسے چاہے بیٹی دے۔ اور بدبخت انسان کہ بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہماری خواہش اور ہوتی ہے لیکن میرے رب کی منشا اور ہوتی ہے۔ کیا پتا یہ بیٹی آج جس کو تو نے بے دردی سے قتل کر دیا، اس کا کیا قصور تھا؟ اس کو قتل کر دیا، اس کو 7 گولیاں ماری۔ قبلہ صاحب کتنی؟ 7 دن کی معصومہ ہے۔ آپ دیکھو گڑیا کتنا اس کا چہرہ کھل رہا ہے یار۔ تو نے اس کو مار دیا، اس بیچاری کا دنیا کے اندر آنے کا کیا قصور تھا؟ آج پتہ نہیں یہ زمین نہیں کانپی، آسمان نے آنسو نہیں بہائے، یقیناً آسمان نے آنسو بہائے ہوں گے، یقیناً آج زمین اس دن کانپ رہی ہوگی جس دن اس سفاک شخص نے اپنی بیٹی کو قتل کر دیا۔ وما من دابۃ الا علی اللہ رزقها۔ آج دنیا میں دیکھا جائے تو کوئی جناب معاشی تنگی کی وجہ سے اپنی اولادوں کو مار رہا ہے، تو کوئی جناب خودکشیاں خود کر رہا ہے اپنی اولاد۔ ایسا ہرگز نہیں۔ میرے اللہ سونے نے کیا پتا جس کو اس نے مارا وہی وہ ہے نا، قرآن پاک کے اندر واقعہ موجود ہے 30 سپارے کے اندر۔ جناب مریم نے عرض کی کہ یا اللہ مجھے بیٹا عطا فرما، مجھے کیا کر بیٹا عطا فرما۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیٹی دے دی۔ انہوں نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی یا اللہ میں نے تجھ سے بیٹا مانگا تھا۔ اللہ نے فرمایا ولیس الذکر کالانثیٰ وانی سمیتھا مریم وانی اعیذھا بک۔ حضرت عمران کی بیوی نے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے عمران کی بیوی کہ میں نے تجھے جو اولاد دی ہے وہ بیٹی دی ہے اور مجھے پتا ہے وہ بیٹی کیسی ہوگی۔ تو علماء فرماتے ہیں اللہ نے اس سے 70 نبیوں کو پیدا فرمایا۔ اس کی کوکھ سے کتنے 70 انبیاء، اتنی نیک خاتون تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی کوکھ سے کیا کس کو کیا؟ یعنی آگے اس کی نسل جو چلی۔ بات سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی ہے؟ تو یہ ان کا ایک مقام، ان کا ایک مرتبہ، ان کا ایک جو ہے یہ مقام ہے جو آج جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عورت کو نصیب فرمایا۔ کیا پتہ وہ تیری بخشش کا سامان بن جاتی، تو باہر ہوتا وہ تیرے لیے دعا مانگتی، اور جب تو پریشان ہوتا آ کے تجھے گلے لگا کر تیری پریشانیوں کو ختم کرتی کہ اے بدبخت آدمی کہ تو نے کتنا بڑا ظلم کر دیا۔ آئیے ہم سب اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، اور یہ وہ لوگ جو اس طرح کا ناپاک فعل کرنے کی کوشش کرتے ہیں معاشی تنگ دستی کی وجہ سے یا دیگر گھریلو جھگڑوں کی وجہ سے، پریشانیوں کی وجہ سے اپنے بچوں کو مار ڈالتے ہیں، خدا را ایسا مت کریں۔ رزق آپ نے نہیں دینا ہوتا، رزق میرے سونے رب نہیں دینا ہوتا ہے۔ اور پھر بیٹا یا بیٹی پیدا کرنا ہم میں سے کسی کی بس کی بات نہیں ہے، یہ میرے سونے رب کی بس کی بات ہے۔ وہ جسے چاہے بیٹیاں عطا فرمائے، جسے چاہے بیٹا عطا فرمائے۔ اللہ اس بدبخت کو ہدایت نصیب فرمائے، اور ہم سب کو ایسے واقعے سے عبرت حاصل کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بیٹیوں کی خوب پرورش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنی بیٹیوں کو خوب سیدہ طیبہ جناب سیدہ فاطمہ الزہرا کے دامن میں چھپانے کے لیے آج ہمیں ہم سب کو تربیت اور ان کی تعلیم و تربیت کے خوب اہتمام کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔